बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम है BBC अपडेट लीगल एड। सर, आज हमारे साथ हसनात हाशमी साहब मौजूद हैं कि जो हस्बे साबिक आपके सवालात के जवाब देंगे। हसनात साहब, फैज़ान FF का सवाल है कि नोटारियों के पास नेशनलिटी का ओथ या स्खुरामेंट तो शुरू हो गया है, इसके बारे में बताएं क्या प्रोसेस है? जी, ये बेसिकली ये पहले भी 2013 में भी हुआ था। अच्छा। उस वक्त भी नोटारियस को अलाउ किया गया था कि वो जाकर जिसके पास नेशनलिटी जिसके पास हो जाए तो रजिस्टर सिविल में भी जा सकता था, और साथ उसके पास ये ऑप्शन था कि नोटारिया में भी जाकर कुरार कर सकता है। तो अभी वही सिस्टम दोबारा इम्प्लीमेंट किया उन्होंने। अब है प्रॉब्लम इसमें ये बेसिकली आई कि सिस्टम तो उन्होंने इनके कानून तो अलाउ कर दिया, लेकिन जो नोटारियोस हैं उनको अलाउ नहीं किया कि वो जो रजिस्टर सिविल का सिस्टम इन्फॉर्मेटिको है उनको कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं बना कर दिया कि वो यहाँ से बर्थ सर्टिफिकेट भी बना सकें। तो पहले 2013 में उनको ऑप्शन दिया गया था कि वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर देते थे आपकी। अच्छा। लेकिन अब 2020 में या 21 में उन्होंने ये ऑप्शन नहीं भी दिया, यानी कि उनके पास कोई सिस्टम नहीं बना हुआ कि जो नोटारियस हैं वो भी एक्सेस उनका वही हो जो एक वर्कर जो रजिस्टर सिविल का उसके पास जो एक्सेस है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा नोटारियस के पास उनको क्लियर नहीं है कि ये प्रोसेस करना कैसे है, और ये हमेशा होता है। हमारे लोग वो अमूमन वो किसी न्यूज़ में पढ़ लेते हैं कि जी सुना है जी गवर्नमेंट ने ये अनाउंस कर दिया है। अब बेशक वो कानून बन भी जाए ना, लेकिन वो जो उन्होंने आगे उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए सारा सिस्टम बनाना होता है वो मुमकिन है साल, 1.5 साल, 2 साल ले जाए। तो इसी तरह ये जो नोटारियस में खुरामेंट उसका ऑप्शन था वो हो गया, आप जाकर नोटारिया से एक्सहीर कर सकते हैं। अब प्रॉब्लम यही कि हर नोटारिया के पास क्योंकि कोई क्राइटेरिया वाज़िया नहीं था, तो अक्सर ने फिर यही किया है कि जो डॉक्यूमेंट्स उनको मालूम है कि होने चाहिए आपके पास, आपका जो पेपर लेटर यानी कि वो रेसोल्यूशन वो आपके पास होना चाहिए, आपके पेचीदा वाला सर्टिफिकेट कौंसलेट से, आपका बर्थ सर्टिफिकेट, आपका पाकिस्तान का करेक्टर सर्टिफिकेट, और कुछ स्पेन का भी मांग लेते हैं, और बादरोन नहीं चाहिए। ये चीज़ें वो आपसे मांगते हैं। आप याद रखें जितने ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स होंगे ना नोटारिया में उतनी ज़्यादा फीस बढ़ जाती है। यानी कि नोटारी जितने पेपर लगाते हैं वो पेपर की पेमेंट ले रहा होता है। तो इसलिए वो कुछ नोटारियस ने इंतज़ार कर रहे थे कि उन्हें इंस्ट्रक्शन आ जाए ताकि लोगों से ज़्यादा डॉक्यूमेंट ना मांगे, क्योंकि उनको जितने डॉक्यूमेंट मांगते हैं उन्होंने बाद में उसको रजिस्टर्ड करना होता है, वो पर पेपर की फ़ीस ज़्यादा होती है। ये उनके इंटरनल एक तासासियन होती है, उसका अपना फ़ीस लेने का सिस्टम होता है। तो आपने ये पेपर है आपके पास, तो आपने नोटारिया के पास जाना होगा। तो नोटारिया जो है ना वो सिर्फ बयान ही आपको देना होता है। उन्होंने पहले से फॉर्म तैयार किया होता है कि फरार करना है या प्रोमेथेर करना, वो साइन करते हैं कि मैं पहली वाली नेशनलिटी छोड़ रहा हूँ और जो स्पेनिश कानून की जो है ना वो पासदारी करूँगा, हमेशा वफादार रहूँगा, जो सिंपल सा था पूरा वो आप करेंगे। अब नोटारियों के पास ये होता है कि उसने रजिस्टर सिविल को भेजना था बाई डाक कि ये हमारे पास पूरा का रेडी हुआ। जो एक जन या अगर आप बिल्कुल वहाँ पर गए होते तो जो पेपर उन्होंने रेडी करना था वो नोटारियों ने रेडी करके आप उनको भेज दिया कि अब वो रजिस्टर सिविल उसमें उसको इंदराज कर दे। प्रॉब्लम ये हुई कि कुछ रजिस्टर सिविल एक्सेप्ट कर रहे थे कि जो काम नोटारियों ने करना डाक के ज़रिए वो आप ही को पेपर देता, आप ही लेकर जाते रजिस्टर सिविल और आप ही इंदराज करा लेते। अब ज़्यादातर जो रजिस्टर सिविल वो कहते हैं कि नहीं, वो जो बंदा वो खुद ना आए, डाक के ज़रिए हमें भेजें, हम आपको रिटर्न कर देंगे ताकि हर चीज़ का रिकॉर्ड रहे। तो अब जाकर आप कुरार कर सकते हैं, और वही जो खुरामेंटो है ना वो जब आप कंप्लीट करेंगे सारे डॉक्यूमेंट आपसे नोटारियो लेगा और वो रजिस्टर सिविल को भेज देगा। और रजिस्टर सिविल क्या उनका मसला ये होता है कि वो एक तरतीब के साथ चल रहे हैं। मुमकिन है आप कुरार कर दें, लेकिन जो आपकी फ़ाइल का यानी उन्होंने तरीका जो डाक के जरिए डॉक्यूमेंट आएंगे उनको हम बिलफर्ज मंगल वाले दिन डील करेंगे। तो हर वो मंगल को उठा कर फाइलें रजिस्टर करते रहेंगे। इसको हो सकता है वो महीना लगा दें, हो सकता है वो एक ही वीक में सारी क्लियर कर दें, या 5-5 दिन का फ़र्क पड़े। अभी जो बार्सिलोना का रजिस्टर सिविल है आई थिंक ये 15-20 दिन लगाता है, ये बना देते हैं। जब डाक के जरिए इनको जो डॉक्यूमेंट जाते हैं तो ये जो चीज़ मैं अभी आपको बता रहा हूँ ये डाइवोर्स के साथ भी होता है। यानी जिनकी डाइवोर्स होती है, अगर स्पेन में आपकी शादी हुई है और मियाँ बीवी उनके बच्चे नहीं है, वो डाइवोर्स करना चाहते हैं तो एक ही दिन में उनकी डाइवोर्स कराते हैं और रजिस्टर सिविल जो महीने में उनको इंदराज कर देते हैं। तो सेम वही प्रोसेस ये भी करने कि डाक के जरिए उनको जाएगी रजिस्टर सिविल को। अब इसलिए नोटारी से अगर आप पूछेंगे कितनी देर लगेगी तो आपको आगे से यही बोलेगा कि ये मुझ पे डिपेंड नहीं करता, ये रजिस्टर और सिविल पे डिपेंड करता है। मुमकिन है जैसे ही आपके पेपर जाएँ वो इसी का इंतज़ार करें, वो आपको रजिस्टर्ड कर दें, मुमकिन है वो 1 महीना 2 महीना लगा दें आपको। यानी कि क्योंकि नोटारी का अपना एक्सेस नहीं है, उसने डाक ही काम करना है, वहाँ पर भेज देना है, आप वेट करें कि वो रजिस्टर सिविल वाले जो है ना वो अपनी तरतीब के मुताबिक आपकी फाइल का नंबर आ जाए तो उसको वो डील कर देंगे। लेकिन कई छोटे इलाकों में काम तेज़ हो रहा है, जैसे मुझे एक दोस्त है हमारे अलीकांत है मेरे यहाँ साहब,
انہوں نے فون کر کے کہا کہ وہاں پہ کام بہت جلدی ہو جاتا ہے. جی میرا خیال شاید وہاں لوگوں کی تعداد کم ہے تو اس لیے شاید جلدی ہو جاتا ہے. یہی رجسٹر سول جو ہے نا وہ ہر زون کا اپنا اپنا ہے. تو ظاہر سی بات اگر بالکل جیسے بارسلونا کیا ہے، ہاسپیٹالیت کیا ہے، بادالونا کیا ہے، اگر وہاں پر ایکسٹراکچرس بہت زیادہ ہے اور اس چیز کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے تو اوبیسلی وہ پھر آپ کو ڈیلے کرے گا. اگر چھوٹے کسی علاقے میں آپ کی پادرون چل رہی ہے تو آپ وہاں پر کرتے ہیں تو وہ فاسٹلی ہو جائے گا. لیکن جی حسرت بھائی یہ جو نوتاریوں سے ہم جو کرواتے ہیں اس میں کیا کوئی فکس فیس ہے اس کی نوتاریوں کی، یا کہ ہر کا الگ الگ معاملہ ہے فیس کے معاملے میں؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ ڈاکومنٹس کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے انہیں کون سا نوتاری کتنے ڈاکومنٹس مانگ رہے ہیں، وہ بھی اس کا اثر ہوتا ہے. پھر ان کے پاس ایک مارجن ہوتا ہے ان کی فیس کا. کہہ لیں اگر جتنے میں نے ڈاکومنٹ آپ کو بتایا نا اس میں سے جو مارجن بنا نا وہ 150 سے یا 130 سے لے لیں 180 یورو تک رہنا چاہیے. اگر 180 سے اوپر جا رہا ہے تو اس کا مطلب وہ زیادہ چارج کر رہے ہیں. تو اگر کم کر رہے ہیں تو سب سے بیسٹ ہے. لیکن نارمل جو پریسیو ہے وہ 130 سے 180 کے درمیان میں رہنا چاہیے. اگر اتنے ڈاکومنٹ 5-6 ڈاکومنٹ مانگتا ہے، اگر وہ جسٹ 2 ہی مانگتا ہے یعنی کہ آپ کا وہ لیٹر مانگے اور آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ مانگے یا وہ لیٹر مانگے یا 3 ڈاکومنٹ کر لیجیے. ڈاکومنٹ کم ہوتے ہیں پھر فیس بھی کم ہونی چاہیے، پھر 100 یورو تک آ جانی چاہیے فیس آ جانی چاہیے. اگر انہوں نے 10 ڈاکومنٹ آپ سے مانگ لیے ہیں تو پھر بہتر ہے. اگر کوئی 10 مانگ رہے ہیں تو پھر ہم نوتاری جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ. بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز. گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ. قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے. بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا. یعنی کہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں 2-3 سے پوچھ لیں، یعنی کہ نوتاری تو آپ کسی میں بھی جا سکتے ہیں، اس لیے بہتر آپ 2-3 سے پوچھ لیں. اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جو آپ کے قریب والا تھا جو پہلے جس سے مانگ رہا تھا وہ بہتر ہے یا نہیں. کیونکہ یہ تو مرکز لیبر ہے آپ کے پاس، آپ بالفرض بادلونا میں رہتے ہیں لیکن آپ کو پتہ چلا کہ بارسلونا میں 50 یورو لے رہے ہیں تو آپ بارسلونا والے میں آ سکتے ہیں. اس طرح الٹ بھی ہو سکتا ہے. اس کے لیے پادرونہ میں کروانی ضروری ہے بادلونا میں؟ نوتاریہ میں مسئلہ نہیں ہے. آپ کی جہاں پر پادرون ہوگی نا نوتاریوں کے اوپر فرض ہوگا کہ وہ رجسٹر سول میں بھیجے گا. اب مثال کے طور پر آپ پادرون الیکانتے میں آپ پورامنتو بارسلونا میں کرا رہے ہیں تو نوتاریوں نے الیکانتے کے رجسٹر سول کو بھیجنی ہے فائل. آپ نے نہیں الیکانتے کے نوتاریوں کے پاس جانا، جو بارسلونا کا نوتاری ہو اس نے وہاں پر بھیجنی ہے فائل. اور یہ اسی طرح سے ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری پادرونامنتو یہاں پہ ہے بارسلونا میں تو ہم الیکانتے سے جا کے وہ نوتاری اسے کرواتے ہیں. جی آپ کا وہ یہیں بھیجے گا کیس؟ ہاں کیس ادھر ہی آئے گا. اچھا کیونکہ یہ آلریڈی آرڈر جاری کیا تھا انہوں نے کہ جو لوگ پہلے چینج کر لیتے تھے کہ میں بارسلونا میں رہ رہا ہوں، جیسے پیپر پاس ہوئے میں کسی ایسے شہر میں چلا ہوں جہاں پر جلدی پورا منت ہوتی تھی. تو اب جو ہے نا ڈائریکشن خنرال کی طرف سے یہ انسٹرکشن جاری کی گئی تھی کہ جس بندے کی فائل جمع ہے بالفرض آپ کی نیشنلٹی اگر جمع ہوئی ہے اور اس دوران آپ نے پادرون چینج کر لی ہے تو پھر آپ کی جو نئی پادرون ہے اس میں چلے جا سکتے ہیں. لیکن آپ کے پیپر کلیئر ہو گئے ہیں اور اب آپ پادرون چینج کر رہے ہیں کہ میں دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں. عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان. ہمارا رابطہ نمبر 6438465515. وہاں پر جا کر یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. بہت شکریہ اسرات بھائی آپ کا. ناظرین محترم، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ خورامنتو کا معاملہ جو خاص طور پہ نوتاریوں کے سامنے ہے اس کے بارے میں بہت ہی مفصل جواب جو ہے وہ مختلف حوالوں سے حسنات ہاشمی صاحب نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. امید ہے کہ آپ اس سے مطمئن ہوں گے. ناظرین محترم، اگر کوئی اور بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں آ کر ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور بشارت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. اسی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ اور حسنات ہاشمی ایڈوکیٹ صاحب کو اجازت دیجیے. حسنات ہاشمی ایڈوکیٹ صاحب کے دفتر کا پتہ جو ہے وہ آپ کے سامنے چل رہا ہے. تو ان کا جو ہے 180 پارالےلو کے اوپر دفتر ہے. یہاں پر آ کر بارسلونا میں آپ ان سے بالمشافہ، لیکن ٹائمنگ ہے اس کی 4 سے 8 بجے اور سیدھا آپ نے پہلے فون کے اوپر لیا ہو. تو فون نمبر بھی آپ کے ساتھ آ رہا ہے. تو انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان اور جناب حسنات ہاشمی صاحب کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر کسی نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.